آتے رہے انبیاء کما قیل لہم. مولانا احمد رضا خان بریلوی کی ایک ربائی مجھے یاد آئی. یہ میں ایک خاص لے میں سر میں پڑھ رہا ہوں. یہ 10 ماترے کا تال ہے. آتے رہے انبیاء کما قیل لہم والخاتم حقکم کے خاتم ہوئے تم. آتے رہے انبیاء کما قیل لہم والخاتم حقکم کے خاتم ہوئے تم. یعنی جو ہوا دفتر تنزیل تمام آخر میں ہوئی مہر کے اکمل تو لکم. یعنی جو ہوا دفتر تنزیل تمام آخر میں ہوئی مہر کے اکمل تو لکم. آتے رہے انبیاء کما قیل لہم. اور آپ کو میں اس کائنات کا ردم دکھا دوں. یہ کلن فی فلکی یسبحون، ہر محور فلکی میں، ہر اجرام فلکی کا ہر جرم فلکی تیر رہا ہے. کلن فی فلکی یسبحون. دیکھیے یہ ردم کیا ہے. یہ میں نے ایک بار پڑھا ہے. آتے رہے انبیاء کما قیل لہم. یہ 10 ضربیں ہیں. ماترا کہتے ہیں ضرب کو. موسیقی کی اصطلاح میں کہتے ہیں ماترا، اور عربی میں اس کو کہتے ہیں ضرب. ایک ہوتا ہے گر، ایک ہوتا ہے سم. تو یہ دنیا ہے. میں ذرا لے کی بات کر رہا ہوں. آپ اس پر لے دے نہ کریں، ذرا لے کی بات سن لیں. آتے رہے انبیاء کما قیل لہم. آتے رہے انبیاء کما قیل لہم. دیکھا؟ اب دیکھیے. آتے رہے انبیاء کما قیل لہم والخاتم حقکم کے خاتم ہوئے تم. آتے رہے. یہ ڈبل ہے. یہ آئے گی 10 ماترے میں، لیکن اس کو میں نے رفتار تیز کر دی اسی لے میں. یعنی جو ہوا دفتر تنزیل تمام، یعنی جو ہوا دفتر تنزیل تمام آخر میں ہوئے مہر کے اکمل تو لکم. آتے رہے انبیاء کما قیل لہم. یہ ہے ردم، لے. اس پر لے دے بھی ہوتی ہے، لیکن اسی لے کے سہارے دنیا چل رہی ہے. کلن فی فلک یسبحون. اور جب یہ لے ٹوٹ جائے گی، اذا السماء انفطرت واذا الکواکب انتصرت. جب پھٹ جائے گا آسمان اور ستارے بکھر جائیں گے. نثر کہتے ہیں بکھرے ہوئے موتیوں کو، نظم کہتے ہیں پروئے ہوئے موتیوں کو. اذا السماء انفطرت واذا الکواکب انتصرت. تو کیا ہوگا؟ قیامت ہوگی. تو کواکب کے
बिखरने से क्या होगा, सितारे बेचाल हो जाएंगे, बेताल हो जाएंगे, बेलय हो जाएंगे, तो आपस में टकरा जाएंगे तो तबाही आ जाएगी। तो लय वो चीज है कि इसकी वजह से आपका जो जिंदगी का निजाम है वो बहाल है। आप देखिए दमे वाले आदमी के लिए एक मसला बन जाता है, ये कोई नॉर्मल सांस तो नहीं है ना, लेकिन आप जो सांस ले रहे हैं सेहत याफ्ता आदमी, उनका एक ठिकाने से सांस जाता है और एक सांस आता है, तो ये अपनी लय से चल रहा है। ये लय आपको रात को सुकून देती है, आप आराम से सोते हैं। दमे वाला बखिलाफ दमे वाला वो नहीं सो सकता, क्यों कि लय कायम नहीं है, सांस छोटे हो गए हैं, सांस छोटे हो गए हैं, रात लंबी है, सांस छोटे हो गए। समझ आई? तो लेकिन हर सांस सुकून से जाती है और कहती है, हर सांस ये कह रही है आते जाते, हर सांस ये कह रही है आते जाते, चलने के लिए हुजूर जल्दी कीजिए। हर सांस ये कह रही है आते जाते। ये होता है ना मुलाजिम मालिक घर बैठा हो तो दरवाजे पे आता है, कहीं जल्दी जाना हो तो कहता है, घड़ी घड़ी आता है फिर जाता है, हुजूर जरा देर हो गई है, जरा जल्दी। अल्लाह ने इंसान के जिस्म के अंदर जो निजाम है, उसका सीना, उसके अंदर सांस को खिदमत का एक मकाम दे रखा है कि आते हुए भी मुतनब्बे करती है कि मैं आ गई हूं, ये भी करम समझो उसका, उसने वापस भेज दिया है मुझे। अगर बारी रख लेता तो तुम गए थे। अरे बंदे, सांस ली तो शुक्र करो, याद करो कि मैं तो निकल गई थी फिर आ गई उसके हुक्म से। और अगर अंदर ही रह जाए फिर भी मौत, फिर उसको वो निकालता है। वो जाते जाते कहती है कि शुक्र भी करो कि बाहर मुझे निकाल रहा है, अगर अंदर ही रोक दे तो फिर भी मौत है तुम्हारी। मैं जाते जाते तो मैं कह रही हूं कि शुक्र अदा करो, और फिर ये कि जरा तैयारी भी करो कि जब आखिरी तुम्हारा सांस होगा तो इसी तरह जिस तरह मैं जा रही हूं वो आखिरी सांस भी तुम्हारा जाएगा और फिर आएगा नहीं। इसलिए चलने के लिए हुजूर जल्दी कीजिए। किबला, पीर साहब, लीडर साहब, मुफ्ती साहब, मौलवी साहब, अब तो बड़े आप बनकर सेहतमंद और बड़े बैठे हुए हैं, लेकिन आप मौत के मुंतजर रहें, किसी वक्त भी वो आ सकती है। हर सांस अलार्म है बेदार करने के लिए इंसान को। समझ आई? बाखबर करता है। तो ये लय है जिसने आपको जिंदा रखा हुआ है। हाय रिदम। तो मैं क्या कह रहा था कि कुल्लुन फी फलकिन यसबहून, हर जिन में फलकी तैर रहा है।